मीर साहब, कराची वाले कंसाइनमेंट का मामला हल हो गया है। सामने वाले ने आधी कीमत पे घुटने टेक दिए। अगली सीट पर बैठे जहांगीर के खास कारिंदे ने इंतहाई एहतियात और लरजते लहजे में इतला दी। जहांगीर ने लैपटॉप की स्क्रीन से नजर हटाए बगैर बस इतना कहा, बाकी आधी कीमत उसके कारोबार और ख़ानदान के सुकून से वसूल करो। मेरे असूलों में रियायत का कोई खाना नहीं है। उसका लहजा इतना स्पाट और पत्थर की तरह सख्त था कि कारिंदे की रीढ़ की हड्डी में एक सनसनाहट दौड़ गई। ये था जहांगीर मीर, एक ऐसा मर्द आहिन जो जज्बात को ऐब और कमजोरी समझता था। उसके नज़दीक दुनिया की हर चीज़ खरीदी जा सकती थी और हर इंसान की कोई न कोई कीमत होती थी। गाड़ी शहर के मरकजी चौक पर पहुंची, जहां ट्रैफिक सिग्नल सुर्ख हो चुका था। बारिश की वजह से सड़क पर पानी जमा था और चारों तरफ गाड़ियों का हंजूम था। जहांगीर ने बेख्याली में अपनी तरफ की खिड़की के सियाह शीशे से बाहर देखा। बिल्कुल साथ वाली बस स्टॉप के करीब एक लड़की खड़ी थी, अकेली, बिल्कुल तन्हा, हाथ में कुछ किताबें और एक फाइल संभाले हुए, जो भीगे हुए कपड़ों में खुद को बारिश से बचाने की नाकाम कोशिश कर रही थी। वो इस बेरहम शहर की भीड़ में बिल्कुल अकेली थी। एंड उसी लम्हे जब सिग्नल सब्ज होने वाला था, उस लड़की की निगाहें उठी और एक लम्हे के लिए उस सियाह मर्सिडीज की गहरी सियाह खिड़की पे टकरा गई। वो उसे देख नहीं सकती थी क्योंकि शीशे अंदर से नजर नहीं आते थे, लेकिन उसकी आंखों में मौजूद वो खामोश थकन, वो अकेलापन और अंदरूनी तूफान जहांगीर मी की नज़र से बच ना सका। जहांगीर ने अपनी ज़िंदगी में मौत देखी थी, खून देखा था, लोगों को अपनी जान की भीख मांगते देखा था, मगर इस मामूली से लड़के के दो आंसू ने उसके अंदर एक ऐसा जंजला बर्पा कर दिया जो उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। उसके अंदर का खौफनाक और बेरहम इंसान एक लम्हे के लिए गंग हो गया। उसने खुद को झटका दिया, दिल में सोचा कि ये क्या हमाकत है, मगर वो आंसू, वो खामोशी से बहती सिसकियां उसके अंदर उतरती चली गई। वो आमतौर पर ऐसे बेशुमार लड़कियों को रोज देखता था, लेकिन इस लड़के की आंखों में एक ऐसी वीरानगी थी जो उस सर्द महर इंसान के दिल को चीरती हुई गुजर गई। ये कौन है? जहांगीर ने सर्द और मध्यम आवाज में पूछा। दानियाल ने फौरन मुड़ के बाहर देखा, लेकिन तब तक सिग्नल खुल चुका था और गाड़ी आगे बढ़ गई थी। मालूम नहीं मीर साहब, लगता है शहर की किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज की कोई स्टूडेंट होगी। पता लगाओ इसका। जहांगीर ने अपनी निगाहें दोबारा लैपटॉप पे मरकूज करते हुए हुक्म दिया, लेकिन उसके लहजे में एक ऐसी खोज थी जो दानियाल ने पहले कभी नहीं देखी थी। मुझे इस लड़की के बारे में एक एक तफसील चाहिए। वो कौन है, कहाँ रहती है और इसकी ज़िंदगी की कहानी क्या है? देर रात शहर के एक पुरतैश और जदीद पेंट हाउस के निजी मुताले खाने में दानियाल खामोशी से दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक फाइल थी जिस पर उसने तमाम मालूमात इकट्ठी की थी। मीर साहब, जो लड़की आपको सिग्नल पे नजर आई थी, उसका नाम रुमैसा हया है। दानियाल ने फाइल मेज पर रखते हुए कहा। वह शहर में बिल्कुल अकेली रहती है, उसका कोई खानदान नहीं है। उसके वालिदैन का इंतकाल बरसों पहले हो चुका था और अब वो एक निजी गर्ल्स हॉस्टल में रहती है। अपनी पढ़ाई का खर्च खुद उठाने के लिए वो एक छोटे से इदारे में पार्ट टाइम नौकरी भी करती है। उसकी ज़िंदगी में न कोई माली सहारा है और ना ही कोई असर रसूख। जहांगीर ने अपनी कुर्सी को हल्का सा घुमाया, ग्लास में मौजूद मशरूब का एक घूंट लिया और फाइल खोलकर रुमैसा की एक छोटी सी तस्वीर पर नज़र डाली। वो तस्वीर उसके कॉलेज के गार्ड की थी, जिसमें उसकी आंखों में वही अज़म और तन्हाई साफ झलक रही थी जो उसने सिग्नल पर देखी थी। कोई खानदान नहीं, हॉस्टल में अकेली रहती है। जहांगीर के लबों पर एक हल्की और पुरस्रार मुस्कुराहट उभरी। ये तो और भी दिलचस्प हो गया। दुनिया के बड़े बड़े नाम मेरे नाम से कामती हैं, और ये लड़की जिसके पास खोने के लिए कुछ नहीं है, इतनी बेबाक कैसे हो सकती है? क्या आप चाहेंगे कि हम उसे अपने दायरे में ले आएं, मीर साहब? दानियाल ने पूछा। नहीं दानियाल। जहांगीर ने अपनी कुर्सी की पुश्त पर सर टिका दिया और उसकी आंखों में खतरनाक चमक उभरी। शिकार को खुद ब खुद जाल की तरफ आने दो। जब वो अपनी इस अकेली और बेसहारा दुनिया में मेरे फैसलों का सामना करेगी, तब असली खेल शुरू होगा। शहर की फिजा में रात का सकूत गहरा हो रहा था, लेकिन गर्ल्स हॉस्टल के छोटे से कमरे में जिंदगी अपनी तमाम तर सख्तियों के साथ बेदार थी। रमैसा हिया अपनी लकड़ी के पुरानी मेज पर बैठी टेबल लैंप की मध्यम रोशनी में अपने नोट्स और पार्ट टाइम नौकरी के हिसाब किताब को देख रही थी।
कमरे की दीवारें सादा थी, जिन पर किसी किस्म की ज़ुबाइश का नामो निशान नहीं था, बिल्कुल उसकी ज़िंदगी की तरह, जो किसी भी तवील सहारे के बगैर अपनी होती पे चल रही थी। उसके पास ना तो कोई ख़ानदान था जो उसकी पुश्त पनाही पर मजबूती से खड़ा होता, और ना ही कोई ऐसा एहसास था जो उसे हालात के थप्पड़ों से महफूज रखता। उसके वालिदैन का साया बहुत पहले उठ चुका था, और तब से लेकर अब तक उसने तन्हाई दुनिया के इस तूफान का मुकाबला किया था। किराए का ये हॉस्टल उसका वाहिद ठिकाना था, जहां वो अपने ख्वाबों और अपनी खुददारी को जिंदा रखने की जंग लड़ रही थी। उसने अपनी थकी हुई पलकें झपकाई और सामने रखी पानी की बोतल से एक घूंट भरा। आज का दिन उसके लिए किसी इम्तिहान से कम नहीं था। जिस पब्लिशिंग हाउस में वो शाम के वक्त अकाउंट्स और प्रूफ रीडिंग का काम करती थी, वहां अचानक से एक अजीब हलचल मची हुई थी। 2 दिन से सीनियर मैनेजमेंट शदीद परेशानी में मुब्तला था और सरगोशियाँ गर्दिश कर रही थी कि इस इदारे को किसी बहुत बड़े कॉरपोरेट ग्रुप ने खरीद लिया है। कोई नहीं जानता था कि नया मालिक कौन है, लेकिन हर चेहरे पर एक अनदेखा खौफ ज़रूर रखसा था। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई, और इसके हॉस्टल की वार्डन, जो कि एक सख्त मिजाज लेकिन दिल की नम खातून थी, अंदर दाखिल हुई। उन्होंने अपने हाथ में पकड़ा हुआ एक लिफाफा मेज पे रखा। रुमैसा बेटा, ये तुम्हारे नाम का ही खत है, जो नीचे रिसेप्शन पे किसी ने जमा करवाया। वार्डन साहिबा ने तशवीश भरी नज़र से उसे देखा। इतनी रात गई, इस तरह के खतूत कुछ समझ नहीं आ रहा था। ध्यान से रहना, आजकल के शहर के हालात अच्छे नहीं हैं। रुमैसा ने हैरत से उस लिफाफे को देखा। उस पर हाथ से उसका नाम लिखा हुआ था, और साइड पर किसी नामवर इदारे का मोहर सब था। उसने शुक्रिया अदा करते हुए लिफाफा उठाया और वार्डन के जाने के बाद उसे खोला। अंदर एक नफासत से टाइप किया हुआ कागज था, जिस पर चंद लकीरें दर्ज थी। मोहतरमा रुमैसा आया, कल सुबह 9 बजे आपके इदारे के मरकजी दफ्तर में आपकी मौजूदगी लाजमी है। नए इंतजामी बोर्ड की तरफ से आपको एक अहम जिम्मेदारी सौंपी जा रही है। गैर हाजिर की सूरत में इदारे के कवानीन के मुताबिक सख्त कदम उठाया जा सकता है। नीचे दस्तखत की जगह सिर्फ 2 हरूफ थे, JM। रुमैसा की पेशानी पर बल पड़ गई। वो इन हरूफों को टिक टिक देखती रही। JM, ये नाम उसने चंद दिन पहले एक मैगजीन और कारोबारी अखबारात में पढ़ा था। जहांगीर मीर, क्या उसका इस इदारे की खरीदारी से कोई ताल्लुक था? और अगर हाँ, तो एक आम से मुलाजमा से उसे क्या काम हो सकता है? उसके दिल में एक लम्हे के लिए हल्की सी घबराहट पैदा हुई, लेकिन अगले ही लम्हे उसकी फितरी खुददारी ने इसे खौफ को दबा दिया। उसने कागज को मुट्ठी में भींचा और रजम से सर उठाया। शहर के सबसे ऊंचे टावर के शीशे वाले ऑफिस में जहांगीर मीर अपनी चमड़े की कुर्सी पर बैठा बाहर शहर की रोशनियां देख रहा था। उसके हाथ में एक बारीक सलगार था, जिससे उड़ते हुए धुआं हवा में तहलील हो रहा था। उसके सामने मेज पर रुमैसा की वही छोटी सी फाइल खुली थी, जिसमें उसकी तमाम तालीमी असनाद और हॉस्टल का पता दर्ज था। दरवाजे पे हल्की सी जैब के साथ दानियार अंदर दाखिल हुआ। उसके कदमों की चाप इतनी मध्यम थी कि वो कमरे के सुकून को बिल्कुल मुतासिर न कर पाई। मीर साहब, वो पब्लिशिंग हाउस अब हमारे मुकम्मल कंट्रोल में है। जिस इदारे को आपने ख़रीदा है, वो दरअसल उस लड़की की रोज़ी रोटी का ज़रिया था। तमाम कागजात तैयार हैं, और नई मैनेजमेंट ने नोटिस भी जारी कर दिया है। दानियार ने बहुत ही नपे तुले लहजे में इतला दी। जहांगीर ने सिलगार की राख स्टीर में डाली, और इसके होठों पर एक सर्द और गहरी मुस्कुराहट उभरी। उसकी निगाहें अब भी खिड़की के बाहर जमी हुई थी, जैसे वो दूर कहीं अंधेरे में कुछ तलाश कर रहा हो। उसे एहसास दिलाना ज़रूरी था दानियाल, कि इस दुनिया में तन्हा और बेसहारा होना सबसे बड़ा जुर्म है। जहांगीर की आवाज़ इतनी मध्यम और पुरसकून थी कि उसमें छुपा हुआ तूफान साफ महसूस हो रहा था। वो समझती है कि वो किसी के सामने नहीं झुकेगी। वो अपनी खुददारी की ढाल के पीछे महफूज है, लेकिन ज़मीन उसके पैरों के नीचे से खींची जाएगी। तब असल खेल शुरू होगा। क्या आपको लगता है कि वो इस दबाव के आगे झुक जाएगी? दानियाल ने कंदरे तरह से पूछा, क्योंकि उसने इस लड़की की आंखों में जो अज़म देखा था, वो आम लोगों जैसा नहीं था। जहांगीर ने हल्का सा कहका लगाया, जो किसी भी खुशी के बजाय तंज और चैलेंज से भरपूर था। झुकना मेरा मकसद नहीं है दानियाल। मैं देखना चाहता हूँ कि कितनी देर तक इस तूफान के सामने खड़ी रह सकती है। जब उसके पास खोने के लिए कुछ नहीं होगा, तब उसे मालूम होगा कि जहांगीर मीर के रास्ते में आने का क्या अंजाम होता है। कल सुबह उसे यहाँ मेरे सामने लाया जाए। अगली सुबह सूरज की किरणें अभी पूरी तरह शहर की ऊंची इमारतों पर नहीं फैली थी, जब रुमैसा उस कारपोरेट इमारत के शीशे वाले दरवाजे के सामने खड़ी थी।
اس نے ہلکے رنگ کا سوتی لباس پہن رکھا تھا، دوپٹہ نفاست سے کندھے پہ ڈالا ہوا تھا اور چہرے پر ایک ایسی خاموش طاقت تھی جو اس کے اندرونی خوف کو مکمل طور پر چھپائے ہوئے تھی۔ جب اس نے مرکزی دروازے سے اندر قدم رکھا تو وہاں کا ماحول معمول سے بالکل مختلف تھا۔ تمام ملازم سہمے ہوئے اپنی ڈیسک پر بیٹھے تھے اور ایک عجیب سا سکتہ طاری تھا۔ گارڈز نے اسے روکنے کی کوشش کی، لیکن جب اس نے اپنا خط دکھایا تو انہیں خود بخود پیچھے ہٹنا پڑا۔ ایک سخت گیر اور پروفیشنل مینیجر نے اسے اوپر کی منزل پر واقع ایک پرتعیش کانفرنس روم کی طرف جانے کا راستہ بتایا۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے رومیسا کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، لیکن اس کے قدموں میں کوئی لرزش نہیں تھی۔ وہ بخوبی جانتی تھی کہ یہ کوئی معمولی دفتر میٹنگ نہیں ہے، بلکہ کسی بڑے طوفان کا پیش خیم ہے۔ جب اس نے کانفرنس روم کا دروازہ دھکیلا تو اندر کا منظر دیکھ کر اس کی سانسیں ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ بڑا سا سیاہ ماربل کا میز، چاروں طرف خاموشی اور خوفزدہ چہرے، اور میز کی دوسری طرف کھڑکی کے پاس پیٹھ کر کے کھڑا وہ شخص جس کے کوٹ کا کٹ اور کھڑے ہونے کا انداز یہ بتا رہا تھا کہ وہ اس پوری سلطنت کا مالک ہے۔ تم آگے رومیسا حیات۔ آواز اتنی بھاری، پرسکون اور دھیمی تھی کہ کمرے کی دیواروں سے ٹکرا کر گونج اٹھی۔ وہ شخص گھوما اور اس کی گہری بے تاثر آنکھیں سیدھا رومیسا پہ آ کر ٹک گئیں۔ رومیسا کے جسم ایک سنسناہٹ دوڑ گئی، لیکن اس نے اپنی نگاہیں جھکانے سے انکار کر دیا۔ اس نے اپنی ٹھوڑی کو ذرا سا اوپر اٹھایا اور پوری مضبوطی کے ساتھ اس شخص کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، مجھ سے کیا چاہتی ہے یہ نئی انتظامیہ، اور کس حق کے تحت مجھے یہاں طلب کیا گیا ہے؟ جہانگیر میر کے ہونٹوں پر ایک خطرناک حد تک پرسکون مسکراہٹ ابھری۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا ہوا میز کی طرف آیا، اپنے دونوں ہاتھ میز پہ رکھے اور رومیسا کے بالکل قریب جھک گیا۔ حق، جہانگیر نے مدھم لہجے میں دہرایا، اس دنیا میں حق اس کا ہوتا ہے جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، اور جہاں تک چاہنے کی بات ہے، میں نے تمہیں یہاں بلایا ہے تاکہ تمہیں یہ بتا سکوں کہ تمہاری چھوٹی سی دنیا اب میرے اشاروں پر چلے گی۔ رومیسا نے ایک لمحے کے لیے بھی پلکیں نہیں جھپکائی۔ اس کے اندر کا غصہ اب ہر قسم کے خوف کو جلا چکا تھا۔ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے میر صاحب، میں کوئی فائل یا کوئی پراپرٹی نہیں ہوں جسے تم خرید لو گے۔ میری زندگی، میری محنت اور میری خودداری کی کوئی قیمت نہیں لگائی جا سکتی۔ کمرے میں موجود تمام ملازمین کی سانسیں تھم گئیں۔ کسی نے زندگی میں کبھی جہانگیر کے سامنے اس طرح بات نہیں کی تھی، لیکن رومیسا کی اس بے باکی نے خود جہانگیر کو ایک لمحے کے لیے حیرت میں ڈال دیا۔ اس کی آنکھوں میں تعریف اور غصے کا ایک عجیب سا امتزاج ابھرا تھا۔ خودداری۔ جہانگیر نے سر ہلایا اور سیدھا ہو کے کھڑا ہو گیا۔ اس کی آواز اب اور بھی زیادہ سخت ہو چکی تھی۔ یہ لفظ بہت ہی چھوٹا ہے اس حقیقت کے سامنے جو تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ تم اس خودداری کو کتنی دیر تک بچا پاتی ہو جب تمہاری زندگی کا ایک ایک پتا بکھر جائے گا۔ رومیسا نے مٹھی بھیج لی۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا، لیکن اس نے اپنی آواز کو کانپنے نہیں دیا۔ جو چاہو کر لو میر صاحب، تم میری روزی چھین سکتے ہو، میرا ہاسٹل چھین سکتے ہو، لیکن میرا زمین نہیں چھین سکتے۔ جہانگیر نے کوئی جواب نہیں دیا، بس اس کی طرف دیکھ کر ایک ایسی سرد نگاہ ڈالی جو اس بات کا اعلان تھی کہ یہ کھیل ابھی شروع ہوا ہے اور اس کا انجام کیا ہوگا یہ صرف وہی جانتا تھا۔ رومیسا بغیر ایک سیکنڈ ضائع کیے پلٹی اور کمرے کا دروازہ زور سے بند کرتے ہوئے باہر نکل گئی۔ پیچھے کھڑا جہانگیر میر ایک ٹک اس بند دروازے کو دیکھتا رہا، اور اس کے دل کے کسی نہ کسی گوشے میں اس لڑکی کی یہ ضد اور جرأت ایک منٹ نقش چھوڑتی ہوئی چلی گئی۔ شیشے کی ان گرا قدر دروازے سے باہر نکلتے ہی باہر کی تپتی ہوئی دھوپ اور سڑک کا شور یکایک رومیسا کے حواس پر اثر انداز ہوا۔ اس کے قدم زمین پر مضبوطی سے جمے ہوئے تھے، لیکن اس کے اندر کا تلاطم کسی طوفان سے کم نہیں تھا۔ اس نے عمارت کی سیڑھیوں سے نیچے اترتے ہوئے ایک گہری سانس لی، اپنے کندھے پہ لٹکتے ہوئے سستے سے بیگ کے تسمے کو مضبوطی سے تھاما اور سڑک کے کنارے کی طرف چل دی۔ اس کا دل اس وقت کسی بھٹی کی طرح دہک رہا تھا، لیکن اس کے چہرے پر ایک ایسی بے نیازہ سختی تھی جو کسی کو بھی یہ جرأت نہیں دیتی تھی کہ وہ اس کی کمزوری کا اندازہ لگا سکے۔ وہ جانتی تھی کہ جہانگیر میر جیسی شخصیت سے ٹکرانے کا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ وہ شخص جو قانون، عدالت اور شہر کے نظام کو اپنی انگلیوں کے اشارے پہ نچاتا ہو۔ اس کے لیے ایک یتیم اور بے سہارا لڑکی کی حیثیت ریت کے ذرے سے زیادہ نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود رومیسا کے اندر موجود خودداری کسی بھی قیمت پر جھکنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اس نے اپنے دل کو سمجھایا کہ موت ایک باز آنی ہے، لیکن زندگی بھر کسی کے ظلم کے آگے گھٹنے ٹیک دینا روز مرنے کے مترادف ہے۔ جب وہ دوپہر کے وقت اپنے اس چھوٹے سے نجی پبلشنگ ہاؤس پہنچی جہاں وہ پارٹ ٹائم اکاؤنٹس اور پروف ریڈنگ کا کام کرتی تھی، تو وہاں کا ماحول پہلے ہی بدل چکا تھا۔
दफ्तरी अमले के चेहरों पर हवाएं उड़ रही थी। जैसे उसने अदम कदम रखा, उसका बराह रास्त निगरान मुजहर साहब, जो हमेशा उसकी मेहनत की तारीफ किया करते थे, घबराए हुए कदमों से उसकी तरफ लपके। उनके चेहरे पर पसीना और आंखों में शदीद पेशेमानी थी। रुमैसा बेटा, तुम यहाँ क्यों आ गई हो? मुजहर साहब की आवाज़ भर गई थी और वो अपने हाथ में पकड़े हुए कागजात को बेचैनी से मरोड़ रही थी। तुम्हें फौरन यहाँ से चले जाना चाहिए था, ऊपर मैनेजमेंट से हुक्म आ चुके हैं। रुमैसा ने अपनी परेशानी पर बल डालते हुए बगैर पुरसकून लहजे में पूछा। क्या हुआ मजहर साहब, इतनी घबराहट क्यों है? मजहर साहब ने ईद गिर्द नज़र दौड़ाई, जहाँ बाकी मुलाजिम सहमे हुए अपने कंप्यूटर स्क्रीन में मुंह दिए बैठे थे, और मध्यम आवाज़ में बोले, ऊपर से यानी नए मालिक की तरफ से वाज़ेह अहकाम जारी हुए। तुम्हारा नाम लेकर कहा गया है कि इस इदारे को अब तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। ये लो तुम्हारा फाइनल सेटलमेंट चेक और बरतरफी का नोटिस। उन्होंने लरजते हुए हाथों से एक कागज़ ने आगे बढ़ाया। बेटा, तुमने किसी बहुत बड़ी हस्ती से पंगा ले लिया है। वो लोग तुम्हें इस शहर में टिकटे नहीं देंगे। रुमैसा ने इस लिफाफे को देखा और फिर एक हल्की सी तल्ख मुस्कुराहट के साथ उसे अपने हाथ में थाम लिया। उसके अंदर का गुस्सा अब एक ठंडी अज़म में तब्दील हो चुका था। वो जानती थी कि ये जहांगीर मीर का पहला वार था जो उसने उसकी रोजी रोटी पे किया था, ताकि उसे घुटन का एहसास दिलाया जा सके। मगर उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या रहा है, और समझ तो जहांगीर को भी नहीं आ रहा था कि वो ये क्यों कर रहा है। शायद इसलिए कि वो इस शहर से खुद को आज़ाद रख सके। शुक्रिया मजहर साहब कि आपने इतनी मुश्किल में भी मेरा साथ देने की कोशिश की, रुमैसा ने बावकार लहजे में कहा, और फिर अपना बैग सीधा करते हुए बाहर की तरफ पलट की। उसने पीछे मुड़ के नहीं देखा, क्योंकि वो जानती थी कि अब इस रास्ते पर वापसी का कोई दरवाज़ा बाकी नहीं बचा। शहर के दूसरे कोने में इस वक्त उस शानदार पेंट हाउस के अंदर खामोशी का राज था। जहांगीर मीर अपनी लाइब्रेरी की बड़ी खिड़की के सामने खड़ा बाहर फैलते हुए साये को देख रहा था। उसके हाथ में कॉफ़ी का कप था, लेकिन उसने इसे एक बार भी लबों से नहीं लगाया था। उसके जहन में बार बार रुमैसा की वो बेबाक निगाहें घूम रही थी, जो उसने कॉन्फ्रेंस रूम में उसकी आंखों में आंखें डालकर कही थी। दरवाजे पे हल्की सी दस्तक के साथ दानियाल अंदर दाखिल हुआ। उसके कदमों की चाप इतनी मध्यम थी कि वो सिर्फ उसके तजर्बाकार होने की गवाही दे रही थी। मीर साहब, दानियाल ने कदरे तवक्कुफ के बाद कहा, उस पब्लिशिंग हाउस से उसका मुआहदा ख़त्म कर दिया गया है। तमाम कानूनी और माली ज़राए जो उसकी आमदनी के ज़रिए थे बंद कर दिए गए हैं। अब फिर शहर में वो मुकम्मल तौर पे तनहा और बेसहारा है। क्या आपको लगता है कि वो अब भी इतनी ही मजबूत रहेगी? जहांगीर ने कॉफ़ी का कप मेज़ पे रखा और हल्का से मुड़ के दानियाल की तरफ देखा। उसकी आंखों में एक सर्द और गहरा तजस्सुस था। मजबूती सिर्फ अल्फाज की हद तक अच्छी लगती है दानियाल। जहांगीर की आवाज़ इस कमरे के सुकून को चीरती हुई निकली। जब पेट की आग और हालात का जबर इंसान को घुटने टेकने पे मजबूर करता है, तब बड़े बड़ों के गरूर टूट जाते हैं। लेकिन इस लड़की के बारे में मेरा अंदरूनी एहसास कुछ और कहता है। वो इतनी आसानी से टूटने वाली मिट्टी की बनी हुई है नहीं है। तो क्या आप चाहती हैं कि हम इस बार दबाव मजीद बढ़ाएं? हॉस्टल की इंतज़ामिया को कहकर उसे वहाँ से भी। दानियाल ने अपनी बात अधूरी छोड़ दी। जहांगीर ने हाथ उठाकर उसे रोका। उसके चेहरे पर एक अजीब सी बेनियाजी और गहरी सोच का तासुर उभरा। नहीं दानियाल, शिकार को खुद ब खुद जाल की तरफ आने दो। जब वो हर तरफ से नामुईद होकर मेरे दरवाजे पे दस्तक देगी, तब उसके खेल का असल लुत्फ आएगा। उसे महसूस करने दो कि इस तन्हाई का वजन कितना होता है। शाम ढल चुकी थी और आसमान पर सियाह बादलों का राज गहरा हो रहा था, बिल्कुल वैसे ही जैसे रुमैसा की जिंदगी में अंधेरा फैलता जा रहा था। जब वो थकी मांदी अपने पैरों को घसीटते हुई अपने गर्ल्स हॉस्टल के गैराज में पहुंची, तो वहां का मंजर मामूल से हटकर था। हॉस्टल की वार्डन, जो अमूमन नर्म दिल खातून थी, गेट के पास ही खड़ी उसका इंतज़ार कर रही थी। उनके चेहरे पर शदीद किस्म की तशवीश और बेचैनी रक्सा थी। रुमैसा को देखते ही वार्डन साहिबा ने आगे बढ़कर उसका बाजू थाम लिया और घबराई हुई आवाज़ में बोली, रुमैसा बेटी, तुम कहाँ गई थी इतनी देर? तुम्हारे लिए कुछ लोग आए थे, बड़े ही खतरनाक हुलिये वाले लोग थे। उन्होंने हॉस्टल की मैनेजमेंट को एक नोटिस दिया है कि ये बिल्डिंग अब किसी और के नाम मुंतकिल हो चुकी है और तमाम तालबात को अगली सुबह तक हॉस्टल खाली करना होगा। रुमैसा के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसकी दुनिया पहले ही सिमट चुकी थी और अब उसका आखिरी छोटा सा ठिकाना भी उसे छीन लिया गया था। उसके हलक में कांटे चुभने लगे, लेकिन उसने बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला और अपनी नम होती आंखों को जब्त किया। कोई वजह, कोई ख़ास बात बताई उन्होंने वार्डन आंटी? रुमैसा की आवाज़ बमुश्किल उसके अपने कानों तक पहुंची। वजह पूछने की जुर्रत किसमें थी बेटी? वार्डन साहब की आंखों में आंसू आ गए थे। वो लोग बस इतना कहकर गए हैं कि अगर इज्जत से निकलना चाहती हो तो सुबह सूरज निकलने से पहले इस कमरे को खाली कर दो, वरना निताज की जिम्मेदार तुम खुद होगी। ये सब उस जहांगीर मीर का किया धरा है।
سب کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ بہت لمبے ہیں۔ تم نے آخر کس دشمنی مول لی ہے بچی؟ رومیسا کے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ اسے بچی طرح سمجھ آ چکا تھا کہ اتفاق نہیں تھا، یہ ایک سوچی سمجھی چال تھی، ایک ایسا گھیرا تھا جو اس کے چاروں طرف تنگ کر دیا جا رہا تھا تو وہ مجبور ہو کر اس درندے کے سامنے ہاتھ جوڑنے پر مجبور ہو جائے۔ وہ بغیر کچھ کہے خاموشی سے سیڑھیاں چڑھ کر اپنے چھوٹے سے کمرے میں آ گئی۔ کمرے کی مدھم روشنی میں اس کا بستر، اس کی میز اور اس کی چند کتابیں رکھی ہوئی تھی، یہی اس کی کل کائنات تھی۔ اس نے دروازہ اندر سے بند کیا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گئی۔ اس کے اندر کا سارا ضبط، ساری طاقت ایک لمحے کے لیے پگھلنے لگی اور اس کی آنکھوں سے گرم آنسو بہہ کر اس کے گالوں پر آ گئے، لیکن اس نے ایک بھی سسکی یا آسک نکلنے نہیں دی تھی۔ اس کے ہونٹ بھیشے ہوئے تھے اور اس کے اندر ایک عجیب سی جنگ جاری تھی۔ میں ہار نہیں مانوں گی، ہرگز نہیں۔ اس نے اپنے آپ سے سرگوشی کی اور اپنی آنسوں کو ہاتھ کی پشت سے پونچھ ڈالا۔ باہر بادل زور زور سے گرجنے لگے تھے اور بارش کی بوندیں موٹی ہاسٹل کی کھڑکیوں کے شیشے پر دھماکے سے گر رہی تھی، بالکل ویسے ہی جیسے زندگی کی یہ آزمائش اس کے وجود پہ ٹوٹ پڑی تھی۔ لیکن اس کے اندر کا دیا ابھی بجھا نہیں تھا، بلکہ اس طوفان کے سامنے مزید روشن ہوتا جا رہا تھا۔ رات کے اس پہر جب آسمان سیاہ بادلوں کی چادر اوڑھے ہوئے زمین پر قہر ڈھانے کے لیے آمادہ تھا، شہر کی وہ سنسان سڑک پانی سے اٹی ہوئی تھی۔ ہاسٹل کی آہنی گیٹ پر تالا لگ چکا تھا اور وارڈن کی بے بس نگاہیں کے سامنے رومیسا اپنے چھوٹے سے بیگ کو مضبوطی سے تھامے باہر کھڑی تھی۔ اس کے پاس جانے کے لیے کوئی دوسرا ٹھکانہ نہیں تھا، کوئی رشتہ دار نہیں تھا جو اس اندھیری اور طوفانی رات میں اسے پناہ دیتا۔ اس کا وجود اس بے رحم شہر کے تھپڑوں کے سامنے بالکل تنہا اور بے بس تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ابھی تک وہ آگ باقی تھی جو حالات کی سردی سے بجھی نہیں تھی۔ عین اسی لمحے سڑک پر پانی کے چھینٹے اڑاتے ہوئے ایک سیاہ رنگ کی پرتعیش مرسیڈیز اس ہاسٹل کے باہر آ کر رکی۔ گاڑی کے ٹائروں کی آواز اس طوفانی رات کے سکوت کو چیرتی ہوئی نکلی۔ پچھلا دروازہ کھلا اور اس کے اندر سے جو سایہ باہر نکلا، اس نے فضا کے تناؤ کو کئی گنا بڑھا دیا۔ جہانگیر میر، اس کے ہاتھ میں کالا چھاتا تھا اور اس کے چہرے پر وہ جو برف جیسی سردی اور بے نیازی تھی جو کسی بھی خوفناک طوفان سے زیادہ خطرناک معلوم ہوتی تھی۔ اس نے اپنی گہری بے تاثر آنکھیں سے رومیسا پر ٹکائی، جو اس بارش میں بھیگی ہوئی پوری طاقت سے اس کے سامنے ڈٹی کھڑی تھی۔ تمہیں کیا لگتا تھا رومیسا حیا؟ جہانگیر کی آواز مدھم مگر اس طوفان کی آواز کو دبا دینے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا ہوا اس کے بالکل قریب آ گیا، یہاں تک کہ اس کے جوتوں کی آواز پانی پہ پڑنے والی بوندوں میں گونجنے لگی۔ یہ شہر، یہ قانون، یہ دیواریں، سب میرے اشارے پہ چلتے ہیں۔ تم کتنی دیر تک اس تنہائی اور بے بسی کے خلاف اکیلے لڑ سکتی تھی؟ رومیسا نے اپنے جسم کے کانپتے ہوئے حصے پہ قابو پاتے ہوئے اپنی گردن کو مزید اکڑایا اور سیدھا جہانگیر کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کے ہونٹ سردی سے نیلے ہو رہے تھے، لیکن اس کے لہجے میں ایک اندیکھا عزم اب بھی موجود تھا۔ مجھ سے جو چھیننا تھا چھین لیا تم نے میر صاحب، میری نوکری، میرے سر چھپانے کی جگہ، سب کچھ تباہ کر دیا تم نے۔ لیکن کیا تمہیں لگتا ہے کہ اس طرح تم مجھے جھکا لو گے؟ تم غلط ہو۔ میں موت کو گلے لگا لوں گی مگر تمہارے سامنے بھیک نہیں مانگوں گی۔ جہانگیر میر کے ہونٹوں پر ایک خطرناک، گہری اور پراسرار مسکراہٹ ابھری۔ اس نے اپنے چھتے کو ایک ہاتھ سے سنبھالا اور اپنا دوسرا ہاتھ اپنی کوٹ کی جیب میں ڈالتے ہوئے کہا، بھیک مانگنے کے لیے میں نے تمہیں کب کہا ہے رومیسا؟ میں تو تمہیں وہ سب کچھ دینے آیا ہوں جو تم اس دنیا میں اکیلی ہونے کی وجہ سے کبھی حاصل نہیں کر سکتی۔ تحفظ، طاقت اور ایک نام۔ رومیسا کا دل ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ اس نے شک اور غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ کس قسم کا تحفظ اور کیسا نام؟ نکاب۔ وہ ایک لفظ اس طوفان کے درمیان اس طرح گونجا کہ رومیسا کو لگا جیسے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہو۔ اس کے حواس کچھ لمحوں کے لیے معطل ہو گئے۔ اس نے اپنی آنکھیں پھاڑ کر جہانگیر کی طرف دیکھا جیسا وہ کسی دوسری دنیا کی زبان سن رہی ہو۔ کیا کہا تم نے؟ رومیسا کی آواز بامشکل اس کے حلق سے نکلی۔ تم نے بالکل ٹھیک سنا رومیسا حیا۔ جہانگیر کے لہجے میں اب ایک ایسی متعلق الانی تھی جو کسی بھی انکار کی گنجائش نہیں چھوڑتی تھی۔ تم سمجھتی ہو کہ تم اس محلے کی گلیوں میں ان سڑکوں پر اکیلی پھر کر مجھ سے جنگ جیت لو گی؟ نہیں، تم میری ضد بن چکی ہو اور میری ہر چیز پر صرف میرا حق ہوتا ہے۔ میں تمہیں سڑکوں پہ ذلیل ہونے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا، اس لیے آج اسی وقت تم میرے نام کا یہ طوق اپنی زندگی میں شامل کرو گی۔ پاگل ہو گئی ہو تم؟ رومیسا غصے اور ہیجان کی انتہا پر پہنچ کر چیخ اٹھی۔ اس کے تمام تر ضبط کے بندھن ٹوٹ چکے تھے۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہاری اس جبر اور طاقت کے آگے ایک سیکنڈ بھی گھٹنے ٹیک دوں گی؟ میں تم سے نفرت کرتی ہوں جہانگیر میر، اس رشتے کو میں کبھی قبول نہیں کروں گی۔
جہانگیر نے ایک قدم اور آگے بڑھایا۔ اس کا چہرہ رمیسا کے اتنے قریب آ گیا کہ اس کی گرم سانسیں اس سرد بارش کی رات میں واضح محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی نگاہیں اس قدر گہری اور حاکمانہ تھی کہ رمیسا کے دل میں پہلی بار ایک اندیکھا خوف پیدا ہوا۔ نفرت کرو یا محبت رمیسا، یہ اب تمہارے اختیار میں نہیں ہے۔ جہانگیر کی آواز اب سرگوشوں کی مانند تھی، لیکن اس کا ایک ایک لفظ پتھر پر لکیر کی طرح پکا تھا۔ تمہارے پاس اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ یا تو تم عزت کے ساتھ میری شرائط پر اس گاڑی میں بیٹھو گی، یا پھر اس شہر کا کوئی بھی کونا تمہیں میری نظر سے چھپا نہیں سکے گا۔ فیصلہ تمہارا ہے، تباہی یا میرا حصار۔ رمیسا کا پورا وجود لرز اٹھا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ شخص جو کہتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے۔ اس کے پاس نہ تو کوئی پناہ تھی، نہ کوئی سہارا، اور نہ ہی کوئی راستہ۔ اس کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو بارش کے پانی میں غائب ہو رہے تھے، لیکن اس کے اندر کا طوفان اب ایک تاریک کھائی میں تبدیل ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ مٹھی کی شکل میں بھینچ لیے۔ اس کے ناخن اس کی ہتھیلی میں گڑ رہے تھے۔ تم ایک درندے ہو، رمیسا کی آواز کانپ رہی تھی، اور اس کی آنکھوں میں ایک شدید حقارت اور غصے کا جو اس کے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے نکلا تھا۔ تمہیں صرف طاقت اور غرور عزیز ہے، کسی کی روح یا عزت نہیں۔ اگر میرا مقدر یہی ہے تو یاد رکھو، میں تمہاری اس حویلی میں ضرور آؤں گی، لیکن تمہاری غلام بن کر نہیں، بلکہ ایک ایسی آگ بن کر جو تمہاری اس دنیا کو جلا کے راکھ کر دے گی۔ جہانگیر کے ہونٹوں پر وہ مسکراہٹ اور گہری ہو گئی جو کسی شکاری کے چہرے پر اپنی شکار کو جال میں پھنستے وقت دیکھتا ہے۔ اس نے دروازہ کھولا اور اپنی خاص کارندے کو اشارہ کیا۔ کچھ ہی دیر سے اس پرتعیش عمارت اور حویلی کا راستہ طے ہوا، جہاں قانون، رسومات اور طاقت کی زور پر اس تاریک اور طوفانی رات کے اندھیرے میں وہ نکاح نامہ تیار ہو چکا تھا جس نے اس معصوم توسیجہ کی زندگی کا رخ ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ حویلی کا وسیع و عریض ہال، جو عام طور پر خاموشی اور شاہانہ غرور کی علامت رہتا تھا، آج اس رات ایک عجیب اور بوجھل فضا میں ڈوبا ہوا تھا۔ دیواروں پر لگے پرانے فانوس کی مدھم روشنی اس پرشکوہ کمرے کے ہر کونے میں سائے پھیلا رہی تھی۔ باہر طوفانی بارش اب بھی پوری شدت سے جاری تھی، اور اس کی گرج اس حویلی کی موٹی دیواروں کو ہلا رہی تھی۔ میز پر رکھے ہوئے نکاح نامے کے کاغذات پر سیاہی کی لکیریں ایسے چمک رہی تھی جیسے کسی کی تقدیر پر مہر ثبت کی جا رہی ہو۔ رمیسا اس وقت سفید اور سادہ لباس میں ملبوس کرسی پر اس طرح بیٹھی تھی جیسے وہ پتھر کی بنی ہوئی ہو۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، لیکن اس کی پیشانی پر کوئی شکن نہیں تھی۔ اس کے چہرے کی وہ سخت خاموشی اس بات کی خمیاز تھی کہ اس کا جسم تو شاید اس طوفان کے آگے جھک گیا تھا، لیکن اس کی روح نے ہتھیار نہیں ڈالے تھے۔ سامنے صوفے پر بیٹھا جہانگیر میر اپنے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے قلم کو ہلکا سا گھما رہا تھا۔ اس کی نظریں مسلسل رمیسا کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھی، جیسے وہ اس کی خاموشی کے ہر ایک لفظ کو پڑھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کے دل کے کسی نہ کسی گوشے میں ایک ایسا عجیب سا تلاطم تھا جیسے وہ خود بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ وہ جو ہمیشہ سے ہر چیز کو زبردستی چھین لینے اور رون دینے کا عادی تھا، آج اس لڑکی کو اپنے نام سے باندھ کر بھی ایک انوکھی بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ دستخط کر دو رمیسا، جہانگیر کی آواز اس سکون کے ہال کو چیرتی ہوئی نکلی۔ وہ آواز اتنی پرسکون تھی کہ اس میں چھپا ہوا حکم اور بھی زیادہ واضح ہو گیا تھا۔ رمیسا نے ایک لمحے کے لیے اپنی پلکیں اٹھائیں اور نکاح نامے پر رکھے ہوئے سیاہ قلم کو دیکھا۔ اس کے دل میں ایک زبردست کشمکش برپا تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس ایک دستخط کے ساتھ وہ اپنی آزادی زندگی کو ہمیشہ کے لیے ایک ایسے شخص کے نام کر رہی ہے جو شہر کا سب سے بڑا کارندہ کہلاتا ہے، لیکن اس کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ اس نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے قلم اٹھایا۔ اس کی انگلیاں اتنی سرد ہو چکی تھیں کہ قلم کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا، لیکن اس کی تمام تر تیرچھی کھینچی طاقت کو مجتمع کیا اور کاغذ کے اس نچلے حصے پر جہاں اس کا نام لکھا تھا، اپنے نام کے حروف اتنی سختی سے لکھے کہ کاغذ ہلکا سا پھٹتے ہوئے بچ گیا۔ لو، رمیسا نے قلم میز پر پٹک دی اور اپنی نگاہیں سیدھا جہانگیر کی آنکھیں میں گاڑ دی۔ اس کی آواز میں ایک ایسا زہر تھا جو کسی بھی خوشی کے احساس کو ختم کرنے کے لیے کافی تھا۔ تمہاری جیت ہوگی میر صاحب، میں اپنے ہاتھ سے اپنی بربادی پر سائن کر دیے ہیں۔ اب بتاؤ، اس غلامی کی زنجیروں میں مجھے باندھ کر تمہیں کون سا سکون مل گیا ہے؟ جہانگیر نے میز پہ آگے کی طرف جھک کر اس کے نکاح نامے کو اٹھایا، اس پہ بڑے ہوئے دستخط کو دیکھا اور پھر ایک ہلکی سی طنزیہ اور گہری مسکراہٹ کے ساتھ اسے بند کر کے دانیال کے حوالے کر دیا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس کا قد اس طوفان کے سامنے ایک دیوار کی طرح کھڑا ہو گیا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا ہوا رمیسا کے بالکل قریب آ گیا اور اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کا لہجہ اب اس قدر مدھم اور قریب تھا کہ وہ صرف رمیسا کے کانوں تک پہنچ سکتا تھا۔ غلامی،
जहांगीर ने इस लफ्ज को दोहराया और उसके होठों पर एक खतरनाक तंज उभरा। तुम्हें किसने कह दिया कि तुम मेरी गुलाम हो रुमैसा? ये निकाह कोई कैद खाना नहीं है, बल्कि ये वही सार है जो मैंने तुम्हारे और इस बेरहम दुनिया के दरमियान खींचा है। अब इस घर में, इस हवेली में तुम्हारी मर्जी के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता। तुम इस घर की मलका हो और इस खानदान की भी, जिससे तुम अभी खौफजदा हो। रुमैसा ने अपने आंसू को जबरदस्ती अपने अंदर उतारा। उसका दिल चाहा कि वह शख्स के इस गरूर पर चेहरे पर तमाचा रसीद कर दे, लेकिन उसने खुद को रोके रखा। उसने अपनी आवाज़ को फौलादी सख्ती के साथ बाहर निकाला। मलका वो होती है जो दिलों पे राज करे मीर साहब, और तुम जैसे संग दिल और जालिम इंसान के दिल पर तो मैं क्या, उसके साए में भी नफरत के सिवा कुछ नहीं हो सकता। याद रखना, ये कागज़ के टुकड़े और ये रस्मात मुझे तुम्हारी मलकियत तो बना सकती हैं, लेकिन मेरा दिल कभी नहीं खरीद सकती। जहांगीर ने उसकी इस बात पर एक तवील और गहरा कहका लगाया, एक ऐसा कहका जिसमें फतह का गरूर भी था और एक अनजानी सी तपिश भी। उसने सीधे होकर खड़े होते हुए अपने कोट के बटन को दुरुस्त किया और दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए पीछे मुड़कर एक आखिरी सर्द निगाह डाली। दिल खरीदने का शौक मुझे कभी नहीं रहा रुमै साहब, क्योंकि जब मैं किसी चीज़ पे हाथ रख लेता हूँ तो वक्त खुद ब खुद उसे मेरी ताबे कर देता है। कल सुबह से इस हवेली की नई ज़िंदगी शुरू होगी, और देखना ये कि तुम्हारी ये नफ़रत कितनी देर तक इस हिसार के अंदर ज़िंदा रहती है। ये कहते ही जहांगीर मीर ने कमरे से बाहर कदम रखा और उसके पीछे भारी दरवाज़ा एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ बंद हो गया। रुमैसा इस बड़े से कमरे में तन्हा रह गई। बाहर बारिश की बूंदें अब भी खिड़की के शीशे से पीट रही थी, और उसके अंदर का तूफान अब जिंदगी की एक नई और खुद जंग का एक आगाज कर चुका था। सुबह की पहली किरण जब उस पुरशिकवा हवेली के बुलंद बाला दरवाजे और शीशे की बड़ी खिड़की से अंदर उतरी, तो फिजा में रात की तूफान के बाद एक अजीब सा सकूत और ठहराव था। बाहर का मंजर धुंधला हुआ था और फिसलन भरे सहन में पत्ते हवा के हल्के झोंके से हिल रहे थे। हवेली के इस वसी और इस कमरे में, जिसे खास तौर पर तैयार किया गया था, रुमैसा की आंख खुली। उसने अपनी पलकें उठाई तो सामने शाहाना अंदाज में सजाई गई छत और कीमती झूमर देखा। ये ऐशो आराम, ये मरमरी दीवारें उसके लिए किसी सोने के पिंजरे से कम नहीं थी। उसके दिल में एक लम्हे के लिए घुटन का एहसास हुआ, लेकिन उसने फौरन खुद को संभाला। वो इस तरह बाहर मारने वाली लड़कियों में से नहीं थी जो हालात की संगीनी देखकर अपने पैरों की ज़मीन खो बैठे। उसने बिस्तर से उठकर अपने आप को दुरुस्त किया। उसका लिबास वही सादा था जो उसने रात पहना था, जो उसकी बात का खमियाजा था कि उसने हवेली की किसी भी चीज़ को अपनाया नहीं है। जब उसने कमरे का भारी दरवाज़ा खोल के बाहर राहदारी में कदम रखा, तो वहाँ का सन्नाटा उसकी समाज से टकराया। हवेली के मुलाजिम, जो आमतौर पर सख्त और डिसिप्लिन के पाबंद नजर आते थे, रुमैसा को देखते ही अदब से सिर झुका जाती। उनकी आंखों में एक अनदेखा खौफ और एहतराम था, क्योंकि वो बखूबी जानते थे कि उसके घर के मालिक जहांगीर मीर की नज़र में उस लड़की की क्या अहमियत बन चुकी थी। लेकिन रुमैसा को इस खौफ या एहतराम की कोई परवाह नहीं थी। उसके कदमों में एक तपिश थी, एक ऐसा गुस्सा था जो उसे आगे बढ़ने पर मजबूर कर रहा था। वो चलती हुई हवेली के मरकजी लाउंज की तरफ आ रही थी कि अचानक रास्ते में उसे जहांगीर मीर का खास मुतअद्दिद दानियाल नजर आया, जिसके हाथों में कुछ फाइलें थी। दानियाल ने उसे देखते ही अपने कदम रोके और एहतराम से सर हिलाया। मोहतरमा रुमैसा, सुबह बखैर। दानियाल के लहजे में एक नपतुल अदब था, जो इस बात का सबूत था कि इस घर में उसकी हैसियत आम मेहमानों या कैदी की नहीं रही थी। अगर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो या कमरे में कोई तकलीफ हो, तो आप बराह रास्त मुझे या अमले को हुक्म दे सकती हैं। मेरे साहब ने खास हिदायत की है कि आपके आराम का पूरा ख्याल रखा जाए। रुमैसा के लबों पर एक तल्ख और तंजिया मुस्कुराहट उभरी। उसने अपनी निगाहें दानियाल की आंखों में गाड़ी और सरद लहजे में कहा, आराम? सोने का पिंजरा बनाकर तुम लोग मुझे आराम की नवीद सुना रही हो दानियाल साहब? जाओ अपने इस आका से कह दे कि वो अपने इस फरीब को अपने पास रखे। मैं यहाँ कैद हूँ और कोई कैदी अपनी मर्जी से जंजीरों के मज़े नहीं लेता। दानियाल ने खामोशी से सर झुका लिया। उसके पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। वो जानता था कि इस लड़के के दिल में जहांगीर के खिलाफ जो आग दहक रही है, उसे बुझाना आसान नहीं होगा। रुमैसा वहाँ से आगे बढ़ गई और सीधा उस वसीह हॉल में पहुंची जहाँ से हवेली का बैरूनी दरवाज़ा दिखाई देता था। वो बाहर निकलना चाहती थी, वो इस हिसार को तोड़ के भागना चाहती थी, लेकिन जैसे ही उसने दरवाजे की तरफ बढ़ने के लिए कदम उठाया, वहाँ खड़े दो मुहाफिजों ने खामोशी से अपने हाथ आगे बढ़ाकर रोक लिया। माफ़ कीजिएगा बीबी जी, मीर साहब का सख्त हुक्म है कि आप इस हवेली की हदूद से बाहर नहीं जा सकती। मुहाफिज की आवाज़ में कोई बदतमीजी नहीं थी, बल्कि एक मजबूरी थी जो जहांगीर के रोब की मरमून मिन्नत थी। रुमैसा को खून खोल उठा। उसने गुस्से से अपने हाथ मुट्ठी की शक्ल में भींच लिए। हटो अपने रास्ते से। मैं कोई तुम्हारी गुलाम नहीं हूँ जो तुम्हारे हुक्म पे यहाँ बंद रहूंगी।
शोर कैसा है? अचानक ऊपर की सीढ़ी से एक गहरी, भारी और हाकमाना आवाज गूंजी। रुमैसा ने चौंक कर ऊपर देखा। जहांगीर मीर वहां खड़ा था। उसने सियाह रंग की शलवार कमीज पहन रखी थी। उसके बाल हल्के से बिखरे हुए थे और उसके चेहरे पर वो बर्फ जैसी सर्दी की बजाय एक अजीब सा गहरा ठहराव और तलातुम था, जो किसी को भी अपनी तरफ मतवज्जा करने के लिए काफी था। वो धीरे धीरे सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था और उसके हर कदम के साथ हॉल का माहौल और ज्यादा बोझल होता जा रहा था। मुहाफिज फौरन पीछे हट गए और जहांगीर सीधा चलता हुआ रुमैसा के बिल्कुल करीब आके रुक गया। उसकी लंबाई और पुरवकार शख्सियत के साथ रुमैसा का वजूद मजीद निखर के सामने आ रहा था, लेकिन उसकी आंखों में गुस्से की चिंगारियां अब भी पूरी तरह रोशन थी। तुम्हें किसने इजाजत दी कि तुम इस हवेली के दरवाजे तक जाओ रुमैसा? जहांगीर ने मरहम लेकिन इंतहाई वासे लहजे में कहा। मुझे किसी की इजाजत की जरूरत नहीं है। रुमैसा फट पड़ी। उसका सारा जब्त एक लम्हे में टूट गया। उसने अपनी उंगली जहांगीर की तरफ उठाई और सख्ती से बोली, तुमने ज़बरदस्ती मुझे इस घर में कैद कर लिया है, मेरे सारे रास्ते बंद कर दिए हैं, लेकिन तुम मेरी रूह को कैद नहीं कर सकती। मुझे बाहर जाना है। मुझे इस ज़िंदगी से बाहर निकलना है जो तुमने मेरी मर्ज़ी के बगैर मुझ पर मुसल्लत की है। जहांगीर ने उसे गुस्से पर ज़रा बराबर भी इख्तियाल का मुजाहरा नहीं किया। उसकी गहरी आंखें मुसलसल रुमैसा के चेहरे के नकूश और उसकी हल्की हुई जुल्फ़ों पर टिकी हुई थी। उसके अंदर एक अजीब सी कशमकश जारी थी। वो शख्स दुनिया को एक इशारे पर रोन देने की ताकत रखता था। उस लड़के की हर तक बात को इस तरह खामोशी से सुन रहा था जैसे वो कोई सज़ा नहीं बल्कि कोई अनमोल तोहफा कबूल कर रहा हो। कैद, जहांगीर ने हल्के से सर को खम देते हुए कहा। उसकी आवाज़ में अब वो सख्ती नहीं थी जो आम तौर पर उसके दुश्मनों के लिए होती थी, बल्कि उसमें एक धीमा सा दर्द और गहरा एहसास छुपा हुआ था। तुम्हें क्या लगता है रुमैसा, ये दीवारें तुम्हारे लिए एक झील है? नहीं, ये इस दुनिया का सबसे महफूज हिसार है जो मैंने तुम्हारे गिर्द बनाया। इस बाहर की दुनिया में तुम्हारे पास न कोई अपना था न कोई साया, बस तन्हाई और तूफान थे। वो तन्हाई मेरी अपनी थी, वो तूफान मेरे अपने बोए हुए थे। रुमैसा की आवाज़ उभर आई और उसकी आंखों में जब्त के बावजूद आंसू तैरने लगे, जिन्हें वो गिरने से रोकने की पूरी कोशिश कर रही थी। तुम्हें किसने हक दिया कि तुम मेरी ज़िंदगी के फैसले करो? क्या मोहब्बत या हिफाजत के नाम पर किसी की आज़ादी छीन लेना ही तुम्हारी शराफत है? मैं नफरत करती हूँ तुमसे और तुम्हारी झूठी हमदर्दी से। जहांगीर का दिल इस एक लम्हे पर एक अंदर तक हिल गया। नफरत। उसने इस लफ्ज़ को अपनी ज़ुबान पिलाया और उसके लबों पर एक दिल गिरफ्ता सी मुस्कुराहट उभरी। उसने अपने हाथ को आगे बढ़ाया जैसे वो रुमैसा के रुखसारे को छूना चाहता हो, लेकिन अगले ही लम्हे उसने अपने हाथ को वापस खींच लिया जैसे वो खुद पे काबू पाने की कोशिश कर रहा हो। तुम जितना चाहो मुझसे नफरत कर सकती हो रुमैसा। जहांगीर की आवाज़ अब इतनी मध्यम थी कि वो सिर्फ रुमैसा के दिल तक उतरती हुई महसूस हो रही थी। तुम्हें लगता है कि मैंने ये सब अपनी हवस या गुरूर के लिए किया है? नहीं। उस दिन जब मैंने तुम्हें उस सिग्नल पर तन्हा रोते हुए देखा था, उसी लम्हे मेरे अंदर की वो तमाम पथराई हुई दुनिया बदल गई थी। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में खून देखा, दौलत देखी, खौफ देखा, लेकिन किसी की आंखों का वो अकेलापन, वो मासूम दर्द मैंने पहली बार देखा था। उस दिन के बाद से मेरा सुकून मर चुका था। तुम मेरी कमजोरी नहीं हो रुमैसा, तुम मेरी वो ताकत हो जिसके बगैर अब मैं अधूरा हूँ। रुमैसा की आवाज़ सुन हो गई। उसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि वो शख्स जो शहर का सबसे बड़ा दरिंदा और खौफनाक डॉन कहलाता है, इतनी अथाह गहराई और बेबसी के साथ उसके सामने अपने जज्बात का इजहार कर देगा। उसके दिल में जो गुस्सा और नफरत का तूफान था, वो इस इंकिशाफ के बाद एक लम्हे के लिए रुक सा गया। उसने अपनी पलकें झुकाकर जहांगीर के चेहरे को देखा जहाँ उसका कोई निकाब नहीं था, सिर्फ एक ऐसा सच था जिसके दिल की अथाह गहराइयों से निकला था। ये झूठ है, रुमैसा ने बामुश्किल अपने कांपते हुए लबों से कहा, लेकिन उसके लहजा वो जहर अब तहलील हो चुका था जो कुछ दूर पहले तक मौजूद था। अगर ये मोहब्बत है तो इसमें जंजीरें क्यों हैं? अगर तुम सच्चे हो तो मुझे आज़ाद क्यों नहीं करते? जहांगीर ने एक कदम और आगे बढ़ाया। उसकी आंखों में एक अजीब सा पता देने वाला खलूस और इज़्म चमक रहा था। उसने अपना हाथ उठाया और इस बार उसने हिचकिचाहट के बगैर रुमैसा के कंधे पे अपना हाथ रखा। उसका लिमिस इतना गर्म और पुरसकून था कि रुमैसा का सारा जिस्म एक सनसनाहट की लपेट में आ गया। आज़ादी इस दुनिया में सबसे ख़तरनाक चीज़ है रुमैसा। जब तक तुम मेरे साथ हो इस हवेली की इस दहलीज के अंदर, तुम्हें किसी तूफान का सामना नहीं करना पड़ेगा। जहांगीर ने सरगोशी करते हुए कहा और इसका चेहरा रुमैसा के बिल्कुल करीब आ गया। मैंने तुम्हें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया है, तुम्हें कैदी बनाने के लिए नहीं, बल्कि तुम्हें वो सब कुछ देने के लिए जो इस जालिम दुनिया ने तुमसे छीन लिया था। वक्त आने दो, तुम खुद देखोगे कि जहांगीर मीर की मोहब्बत सिर्फ तबाह करना नहीं जानती, बल्कि संवारना भी जानती है। रुमैसा ने अपनी आंखें बंद कर ली।
اس کے سینے میں اٹھنے والا طوفان اب ایک گہرے سکون میں تبدیل ہو رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس شخص کے دل میں جو آگ جل رہی ہے وہ اس کی اپنی ذات کو بھی جلا رہی ہے۔ اس نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولی اور پہلی بار اس نے جہانگیر کی آنکھوں میں خوف یا غصے کی بجائے ایک گہری پیاس اور بے پناہ حقیقت کو محسوس کیا۔ تم پاگل ہو، رومیسا کی آواز اب ایک مدھم سرگوشی بن چکی تھی، جس میں نہ تو کوئی شکوہ تھا اور نہ ہی کوئی نفرت، بلکہ ایک عجیب سا اقرار چھپا ہوا تھا۔ جہانگیر کے ہونٹوں پر ایک حقیقی خوبصورت اور ہلکی سی مسکراہٹ ابھری، وہ مسکراہٹ جو اس نے برسوں سے کسی کو نہیں دکھائی تھی۔ اس نے رومیسا کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور اس طوفان کے بعد حویلی کی اس فضا میں ایک نئے، سچی اور جذباتی رشتے کی بنیاد پڑ چکی تھی، جو آنے والے وقت میں دنیا کی ہر طاقت کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ وقت کے تالاب پر جب مہینوں نے اپنے پرسکون پیر پھیلائے تو اس پرشکوہ حویلی کی سنگ مرمر کی دیواریں بھی بدلنے لگی۔ وہ فضا جو کبھی خوف، خاموشی اور سنسناہٹ میں ڈوبی رہتی تھی، اب ایک نرم و گرم اور روشن احساس سے معطر تھی۔ حویلی کے بڑے بڑے ہالوں میں اب تاریخی کے سائے نہیں، بلکہ پھولوں کی ہلکی مہک اور زندگی کی رمق بکھری ہوئی تھی۔ جہانگیر میر، جو کبھی شہر کی اندھیری دنیا کا بے تاج بادشاہ کہلاتا تھا اور جس کے ایک اشارے پر قانون کے ایوان لرز اٹھتے تھے، اب اس حویلی کی دہلیز پار کرتے ہی تمام تر سختی کو پار چھوڑ آتا تھا۔ اس کی دنیا کی اب اس دفاتر تک محدود نہیں رہی تھی، بلکہ اس کا سارا جہان اب رومیسا کے ارد گرد سمٹ آیا تھا۔ رومیسا نے اس حویلی میں قدم تو جبر کے تحت رکھا تھا، لیکن اپنے پورے اعتماد کردار، اپنی بے باک سچائی اور اپنے اندر کی روشنی سے اس نے اس پورے قلعے کی بنیادیں ہی بدل دی تھی۔ وہ شخص جو کبھی جذبات کو کمزوری اور محبت کو فریب سمجھتا تھا، اب اپنی ہر سانس پر رومیسا کے نام کی مہر ثبت کرتا تھا۔ اس نے اپنی نظر ورڈ کی پرانی اور خوفزدہ دنیا سے آہستہ آہستہ فاصلہ اختیار کرنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ اب اسے یہ سمجھ آ چکی تھی کہ حقیقی طاقت کسی کو ڈرانے میں نہیں، بلکہ اپنی کسی عزیز کو محفوظ رکھنے اور اس کے چہرے کی مسکراہٹ کی حفاظت کرنے میں پوشیدہ ہے۔ حویلی کے ملازم اب اس تبدیلی کو حیرت سے دیکھتے تھے۔ جب وہ سخت گیر ڈان اپنی بیگم کی ایک ہلکی سی شکایت پر فوراً سنجیدہ ہو جاتا تھا اور اس کی چھوٹی چھوٹی خواہش کا خیال رکھتا تھا۔ شام کا وقت تھا جب آسمان پر شفق کی سنہری اور نارنجی لکیریں پھیل رہی تھیں اور ہوا میں ہلکی سی خنکی گھلنے لگی تھی۔ حویلی کے وسیع و سرسبز ٹیرس پر ہلکی روشنی کے فانوس جل رہی تھی، جہاں صوفے پر بیٹھی رومیسا اپنے ہاتھ میں چائے کا کپ تھامے دور افق کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اب وہ پرانی ہراسانی یا بے بسی نہیں تھی جو اس نے اس طوفان کے پہلے دن محسوس کی تھی، بلکہ اب وہاں ایک پرسکون اعتماد اور شہنشاہی غرور کی سی نفاست تھی جو جہانگیر کی محبت نے اسے عطا کی تھی۔ اتنے میں قدموں کی دھیمی چاپ کے ساتھ جہانگیر وہاں نمودار ہوا۔ اس نے اپنی کوٹ کی ٹائی کو ڈھیلا کر رکھا تھا اور اس کی گہری آنکھوں میں ایک تھکن تھی جو صرف رومیسا کے پاس آ کر دور ہوتی تھی۔ جہانگیر نے خاموشی سے آگے بڑھ کر رومیسا کے بالکل پیچھے آ کر اپنے دونوں ہاتھ ریلنگ پر ٹکائے اور اس کے کان کے قریب جھک کر مدھم لہجے میں بولا، کیا سوچی ہو اتنا گہرائی میں؟ رومیسا کے لبوں پر ایک دلکش اور خوبصورت مسکراہٹ ابھری۔ اس نے اپنا سر تھوڑا سا موڑ کر جہانگیر کی ان گہری آنکھوں میں دیکھا جن میں اب صرف اس کے لیے پناہ اور بے پناہ چاہت سمائی ہوئی تھی۔ اس نے کپ میز پر رکھا اور ہلکا سا گھوم کر جہانگیر کے سینے کے قریب ہوگی، اپنے دونوں ہاتھ اس کے مضبوط کندھوں پر ٹکا دیے۔ میں سوچی ہوں کہ اگر اس دن بارش سے وہ گاڑی نہ رکتی، اگر تم اس طرح زبردستی مجھے اس حصار میں نہ لاتی، تو آج میری زندگی کا رخ کیسے ہوتا؟ جہانگیر نے اپنے بازو بڑھا کر رومیسا کے کمر کے گرد حائل کیے اور اسے اپنے قریب کرتے ہوئے سرگوشی کی۔ اگر اس دن وہ گاڑی نہ رکتی تو شاید میں آج بھی ایک ایسا ہی زندہ لاش ہوتا جو دولت اور طاقت کے سمندر میں ڈوب کر بھی اندر سے بالکل خالی رہتا ہے۔ تم نے مجھے جینا سکھایا رومیسا، تمہارے ان دونوں آنسوں نے میرے اندر کی اس تاریکی کو ختم کیا ہے جو برسوں سے میرے وجود کو کھا رہی تھی۔ رومیسا نے اپنی انگلی جہانگیر کے کندھے سے ہٹا کر اس کے بالوں میں ہلکا سا پھیری۔ اس کے دل کی دھڑکنیں اب اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ وہ اس شخص سے اب صرف سمجھوتا نہیں کرتی بلکہ اپنی روح سے چاہتی ہے۔ اس نے اپنی پلکیں جھپکاتے ہوئے نرمی سے کہا، مجھے یاد ہے جب تم پہلی بار اس ہاسٹل کے باہر ملے تھے تو مجھے لگا تھا کہ تم دنیا کے سب سے ظالم انسان ہو۔ میرے پاس نہ کوئی خاندان تھا نہ کوئی سہارا، لیکن تم نے ثابت کر دیا کہ انسان کو اپنانے کے لیے خون کے رشتے سے زیادہ ایک سچے دل کی ضرورت ہوتی ہے۔ جہانگیر نے اس کے چہرے کو اپنے گرم ہاتھوں کے پیالے میں لیا، اس کے انگور جیسے نیر نقوش کو ایسے دیکھا جیسے وہ کوئی نایاب خزانہ ہو۔ اس کی نظروں میں وہ عقیدت تھی جو کسی بت خدا میں پوجا کرنے والوں کی ہوتی ہے۔ خون کے رشتے تو اکثر دھوکے دے جاتے ہیں رومیسا، لیکن وہ رشتہ جو روح سے جڑ جائے اسے دنیا کی کوئی طاقت توڑ نہیں سکتی۔
تم میری کمزوری نہیں ہو، تم میرا وہ فخر ہو جس کے بغیر میں ادھورا تھا۔ کچھ ہی لمحوں بعد حویلی کے اس کھلے حصار میں ایک اور ہلکی سی اور معصوم آواز گونجی جس نے اس فضا کو مزید رنگین کر دیا۔ چھوٹی سی نور، ان کی گڑیا جیسی بیٹی، جو اس وقت اپنے چھوٹے چھوٹے قدموں سے دوڑتی ہوئی ٹیرس پہ آئی اور سیدھا جہانگیر کے پیروں سے لپٹ گئی۔ جہانگیر، جو دنیا بھر کی نگاہوں میں ایک آئینی چٹان تھا، اس نصیبی فرشتہ سے بچی کے سامنے ایک لمحے میں پگھل گیا۔ اس نے جھک کر نور کو اپنی مضبوط باہوں میں اٹھا لیا اور اس کے گال پر ایک طویل بوسہ دیا۔ رمیسا نے مسکراتے ہوئے اپنے شوہر اور بیٹی کو دیکھا۔ اس کے دل کی دنیا اب مکمل طور پہ اداب ہو چکی تھی۔ جہاں کبھی دکھ، اکیلا پن اور خوف کے سائے تھے، وہاں اب صرف کہہ کے محبت اور ایک لازوال سکون کا رواج تھا۔ رات کا اندھیرا اب پوری طرح پھیل چکا تھا اور آسمان پر ستارے اس خوشحال خاندان کی اس محبت کی کہانی کی گواہی دے رہی تھی۔ جہانگیر نے اپنے ایک ہاتھ سے نور کے ہاتھ تھام رکھا تھا اور دوسرے ہاتھ سے رمیسا کو جکڑ رکھا تھا۔ وہ دونوں اس ٹیرس پہ کھڑے اس کھلے آسمان کے نیچے اپنی زندگی کا جشن منا رہے تھے جو کبھی طوفان سے شروع ہوئی تھی، لیکن اس کا انجام دنیا کی سب سے حسین اور پاکیزہ محبت کی منزل پر ہوا تھا۔ یہ سفر اس بات کا ثبوت بن گیا کہ سچی محبت اندھیروں کو روشنی میں اور سنگ دل انسان کو ایک دیوتا نما عاشق میں بدلنے کے لیے مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔